Bismillahirrahmanirrahim. Nazrin Muhtaram, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In this video, how to learn Surah Quraysh. यानी इस वीडियो में आपको सूरह कुरैश की फजीलत, अजमत, अहमियत और सूरह कुरैश पढ़ने के बेनिफिट्स यानी फवायद बताए जाएंगे। सबसे पहले बरकत के लिए आप एक बार सूरह कुरैश की तिलावत सुन लें। सूरह कुरैश सुनने का एक फायदा आपको ये भी होगा, अगर आपके पढ़ने में कोई गलती होगी तो आप दुरुस्त कर सकते हैं। चलिए सूरह कुरैश की तिलावत सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिईलाफि कुरैश ईलाफिहिम रिह्लतश्शिताइ वस्सैफ फलयअबुदू रब्ब हाज़ल बैत الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف। अब तर्जुमा समाअत फरमाएं। इसलिए कि कुरैश को मानूस कर दिया, इनको जाड़े और गर्मी के सफर से मानूस करने के बाइस इनको इस घर के मालिक की इबादत करनी चाहिए जिसने इनको भूख में खिलाया और इनको खौफ से अमन दिया। सुभान अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, ये शान है खानदान कुरैश की। सुनिए, एक छोटी सी हदीस मुबारका सुनाते हैं। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने तमाम शहरों में से मक्का मुकरमा को चुना, फिर मक्का मुकरमा के कबाइल में से कुरैश को चुना। नाज़रीन मोहतरम, जब खानदान कुरैश की इतनी शान है तो जरा सोचें फिर कुरैश के सरदारों के सरदार बल्कि कुल कायनात के सरदार इमामुल अंबिया हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या शान होगी। सुभान अल्लाह। नाजरीन, बस एक बात कहेंगे, जब अल्लाह ताला ने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुल कायनात में सबसे अफजल किया है तो हमें भी सबसे ज्यादा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत और आपसे मोहब्बत करनी चाहिए। अब दोबारा सूरह कुरैश पर बात करते हैं, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों को बता दें, आप देख रहे हैं इस्लामिक चैनल ईगल की आवाज। नाज़रीन मोहतरम, सूरह कुरैश कुरान पाक की 106वीं सूरत है। ये सूरह फील के साथ है जो मुख्तलिफ तरीकों से सूरह फील से मुंसलिक है। ये सूरत मक्का मुकरमा में नाज़िल हुई और इसमें सिर्फ 4 आयात हैं जो ऊपर आपने सुन ली हैं। इसका नाम नाज़िल होने के वक्त मक्का के अहम कबीले यानी कुरैश के नाम पर रखा गया है और यह कुरान पाक की वाहिद सूरा है जिसका नाम अरबों के एक कबीले के नाम पर रखा गया है। नाजरीन, जब यह सूरा नाजिल हुई इसकी फजीलत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने कुरैशियों को 7 फजीलतें अता फरमाई हैं। पहली तो यह है कि इनमें मैं हूं। सुभान अल्लाह। दूसरे ये कि नबुव्वत इनमें है। तीसरे ये कि बैतुल्लाह के पासबान ये हैं। चौथा ये कि चाहे जमजम के साकी ये हैं। पांचवा ये कि अल्लाह ने इन्हें हाथी वालों पर गालिब किया। छठा ये कि 10 साल तक इन्होंने अल्लाह की इबादत की जबकि और कोई इबादत अल्लाह की ना करता था। सातवां ये कि इनके बारे में कुरान करीम की ये सूरत नाज़िल हुई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाह आखिर तक सूरह कुरैश पढ़कर तिलावत फरमाई। अब आपको सूरह कुरैश की तिलावत करने की फजीलत, अजमत, अहमियत और बरकत के बारे में बताते हैं और ये भी कि अगर आप नीचे बयान किए गए मसाइल से निकलना चाहते हैं तो आप सूरह कुरैश को किस किस तरह और कितनी कितनी बार सूरह कुरैश का वजीफा या वेद या अमल करके अल्लाह ताला की मदद हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन मोहतरम, याद रहे कुरान पाक एक बाबरकत किताब है। इसका पढ़ना हम सब के लिए बाइस रहमत है और कुछ ऐसी खास सूरतें हैं जिनको तिलावत करके हम कई बीमारियों से बच सकते हैं, जैसे सूरह फलक और सूरह नास हमें जादू और गैर असरात से महफूज रखती हैं। इसी तरह सूरह कुरैश भी बहुत ही बरकत वाली है। अगर आप खाने के वक्त सूरह कुरैश एक दफा पढ़ेंगे तो अगर खाने के अंदर जहर भी मिला होगा तो वो असर नहीं करेगा। खाना फूड पॉइजन नहीं बनेगा और वो खाना बीमारी नहीं बनेगा, सेहत बनेगा। वो खाना इसे गुनाहों की तरफ माइल नहीं करेगा, नेकी का जरिया बनेगा। और जो दूसरी दफा सूरह कुरैश पढ़ेगा
اللہ پاک جل شانہ اس کو ایسا دسترخوان ہمیشہ دیتا رہے گا، بہترین اور اچھے سے اچھا کھانا عطا فرماتے رہیں گے۔ ظاہر ہے روزی میں برکت ہوگی تو دسترخوان بھی اچھا ہوگا، اور جو کھانے کے وقت 3 مرتبہ سورہ قریش پڑھے گا، اللہ اس کی 7 نسلوں کو بھی لاجواب کھانے دسترخوان پر رزق کی صورت میں ملتے رہیں گے۔ آپ بھی آج سے ہی یہ سورہ قریش ہر کھانے کے وقت پڑھیں، زندگی میں تبدیلی آپ خود محسوس کریں گے انشاءاللہ۔ ناظرین محترم، سورہ قریش کے بے شمار فوائد ہیں۔ تمام منفی سوچوں سے نجات، محفوظ زندگی کے سفر میں مددگار، بے روزگاری اور مالی مسائل، اور قیامت کے دن جہنم کی آگ سے محفوظ رہنے کے لیے سورہ قریش زیادہ مفید ہے۔ آپ اپنی زندگی میں کس طرح سورہ قریش کے بینیفٹس حاصل کر سکتے ہیں، جلدی آپ کو بتا کر اجازت چاہیں گے تاکہ ویڈیو زیادہ لمبی نہ ہو۔ نمبر 1، اپنا سفر محفوظ بنائیں۔ اس کے لیے آپ کو اگر کہیں جانا ہے لیکن آپ کو اپنی جان یا مال کے ضائع ہونے کا خوف ہو، یا دشمن کے بارے میں اندیشہ ہو، یا دوسری طرف یہ فرض کر لیں کہ کوئی ہوائی جہاز پر جا رہا ہے اور طیارہ گرنے کا خدشہ ہے، تو سفر سے پہلے ایک تسبیح سورہ قریش کا ذکر کرنا چاہیے۔ اول و آخر درود ابراہیمی بھی 3 بار پڑھ کر پانی پر پھونک مار کر پی لیں، انشاءاللہ سفر میں حفاظت ہو جائے گی۔ نمبر 2، برے خیالات سے بچنے کا عمل۔ مثلا یہ فرض کر لینا کہ کسی کے ذہن میں منفی استدلال ہے اور ساتھ ہی کچھ کھانے سے معدے میں خرابی ہوگی یا بیمار ہو جائے گا، اس لیے کچھ کھانے سے پہلے سورہ قریش 1 مرتبہ کھانے پر پھونک مار کر کھا لیں، انشاءاللہ آپ ہر چیز، ہر بیماری سے محفوظ رہ کر کھائیں گے۔ ایسے ہی کوئی بھی برا خیال بار بار آ رہا ہو تو آپ بھی بار بار سورہ قریش کی تلاوت کریں۔ نمبر 3، دشمنوں سے حفاظت۔ کسی موقع پر کسی کو دشمن کا خوف ہو تو اس سورہ قریش کی 1 تسبیح تلاوت کرے اور جہاں دشمن رہتا ہے اس پر پھونک مارے، انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالی کے فضل سے دشمن سے محفوظ رہیں گے۔ نمبر 4، بے روزگاری سے نجات۔ اگر کوئی شخص بے روزگار ہو اور اس کے پاس خوراک کی کمی ہو تو اس سورہ کو لاتعداد بار بار پڑھے اور اللہ سبحانہ و تعالی سے دعا مانگتے رہیں، انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالی کی رحمت سے نیا روزگار مل جائے گا اور وہ خوراک کی کمی سے محفوظ رہے گا۔ نمبر 5، آپ کی کوئی ضرورت ہے یا کوئی خواہش ہے، ہر حاجت یا خواہش پوری کرنے کے لیے سورہ قریش کی تلاوت کی 1 تسبیح روزانہ پڑھنا مفید ہے۔ نمبر 6، پتھری کے درد سے نجات کا وظیفہ۔ اگر کسی کو پتھری کا درد ہو تو وہ اس سورہ قریش کو 11 دن تک 1 تسبیح یا لاتعداد بار پڑھتے رہیں، پانی پر دم کر کے پیتے جائیں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ پتھری کے درد سے نجات عطا فرمائے گا۔ اور اپنی بہنوں کے لیے سورہ قریش کا مجرب عمل، حاملہ عورتیں صبح یا شام سورہ قریش کو ہر دن چند 1 بار پڑھ کر جتنا پانی پی سکتی ہیں اسے دم کر کے حمل کے دوران پی لیا کریں، انشاءاللہ اس سے فائدہ ہوگا، ہونے والا بچہ یا بچی صحت مند رہیں گے۔ ناظرین محترم، امید کرتے ہیں سورہ قریش کی فضیلت اور معلومات سے آپ کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا۔ اگر آپ ایسی ہی سبق آموز اسلامی معلومات پر مبنی ویڈیوز دیکھتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔ ہمیشہ کی طرح اب دعا کرتے ہیں آپ جہاں رہیں خوش رہیں، اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم۔